बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन खबर आपको देने जा रहे हैं। आज बरोज़ जुम्मतुल मुबारक पाकिस्तान के अहम एरिया के ऊपर एक बहुत बड़ा हमला दुश्मन की जानिब से किया गया है, लेकिन पाकिस्तान के शेरों ने दुश्मन के परखच्चे उड़ाकर रख दिए हैं। बहुत बड़ी तादाद में हलाकतें हुई हैं, जबकि 5 जवान जो हैं वो मामूली जख्मी हुए हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि चाइना के जो एक ड्रोन साज फैक्ट्री उसके ऊपर होने वाले हमले के बाद नाज़रीन, अहम तरीन वाखान कॉरिडोर पर पाकिस्तान और चाइना के कब्जे के हवाले से बड़ी खबर आ रही है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। अमेरिका के साथ जो है वो चाइना से पंगा लेना इस वक्त अफगान तालिबान को महंगा पड़ गया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अफगान तालिबान या अफगान हुकूमत पहले वो बावले थे ही, लेकिन अब तो भारत की गोद में बैठने के बाद तो जैसे वो पागल हो चुके हैं, हवास बाख्ता हो चुके हैं, इनके होश ठिकाने नहीं रहे। औकात से बढ़ के इन्होंने कार्रवाइयां शुरू कर रखी हैं। इस वक्त नाज़रीन, पहले तो हमले सिर्फ पाकिस्तान पे थे। कल अमेरिका व्हाइट हाउस के गार्ड्स के ऊपर हमला हुआ और आज जो है वो नाज़रीन, ये जो कल रात को बड़ा हमला हुआ, ये हमला ताजिकिस्तान के शुमाल में एक चीनी ड्रोन बनाने वाली फैक्ट्री के अंदर ये हमला हुआ। ये ताजिकिस्तान के शुमाल के अंदर एरिया है, वहां पे ये हमला किया गया और उसमें 3 चीनी वर्कर जो हैं वो उसमें मारे गए, जिसके बाद से कशीदगी बढ़ गई है। और अब अफगान तालिबान ने जो कि एक ड्रामा करने की कोशिश की है, उन्होंने कहा है कि जी पाकिस्तान की जानिब से यह हमला किया गया है। अच्छा, तो पाकिस्तान को क्या पड़ी है चीनी फैक्ट्री के ऊपर हमला करने की? ये जो कीड़ा है ये सिर्फ अफगान तालिबान को तंग कर रहा है कि जी अब तुम्हारे पास जो है वो बड़ी अपर पावर आ चुकी है, दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें जो हैं उनसे तुम टक्कर लेने के लिए मुकम्मल तौर पे तैयार हो, तुमने सुपर पावर्स को शिकस्त दी हुई है, बस तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हें जो है वो सपोर्ट फराहम करेंगे। जिसके बाद से इनकी जो औकात है वो उससे बाहर हो चुके हैं। अब नाज़रीन, हो क्या रहा है? पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दों की जो कार्रवाइयां हैं उनमें इजाफा देखने में आया और बहुत ज्यादा इजाफा है। गुज़िश्ता चंद दिनों से अगर आप देखें तो जो होने वाली कार्रवाइयां वो बहुत ही खतरनाक किस्म की कार्रवाइयां हैं, जिसमें चेजा के सिक्योरिटी फोर्सेस ने उसको नाकाम बनाया। लेकिन इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी का नेटवर्क है इनका, वो पहले से ज्यादा तेजी के साथ पाकिस्तान को दबाव में लाना चाहते हैं। पाकिस्तान की जो मगरबी सरहद है वहां पर ये मामला जो है उनको खराब करने की कोशिश में है कि किसी तरीके से जो पाकिस्तान के अंदर बड़े पैमाने पे इन्वेस्टमेंट आ रही बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के एरियाज के अंदर उसको रोका जा सके। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब जो ताज़ा तरीन हमला हुआ है ये बन्नू के अंदर अहमद जई पुलिस स्टेशन को चारों जानिब से घेर के हमला किया गया। चारों तरफ से दहशतगर्दों की जानिब से ये अटैक किया गया है और इस अटैक के अंदर पुलिस के 5 जवान जख्मी हुए हैं, जबकि दहशतगर्दों की बड़ी तादाद हलाक और जख्मी हुई है और कई गिरफ्तारियां जो हैं वो भी अमल में लाई गई हैं। ये बहुत गैर मामूली चीज़ है नाज़रीन कि इस वक्त दहशतगर्द चूंकि शहरों में दाखिल नहीं हो पा रहे और उनको सिक्योरिटी फोर्सेस जो है उन्हीं एरियाज के अंदर जो है महदूद रखने में कामयाब हो चुके हैं। बाजोड़ के इलाके से जो ऑपरेशन हुआ उसमें बड़ी तादाद के अंदर दहशतगर्द मारे गए। अभी नाज़रीन तकरीबन 126 किलोमीटर का एरिया है जहां पे इन दहशतगर्दों ने अपने एरिया जो है वो माइंस बिछा रखी थी। माइंस को क्लियर करने के चक्कर में पाक फौज के 5 जवान शहीद हुए, लेकिन 85 किलोमीटर का इलाका जो है वो क्लियर हो चुका है। और नाज़रीन, तकरीबन 25 जवान ऐसे हैं जो कि इन माइंस को क्लियर करने के चक्कर में इस ऑपरेशन के दौरान कोई हाथ और कोई टांग या फिर कोई बाजू जो है वो गंवा बैठा है। तो वतन के बेटे जो है वो अपनी कुर्बानियां पेश कर रहे हैं और पाकिस्तानी कौम जो है उनसे बस यही गुजारिश है कि वो मुत्तहिद रहें। दुश्मन इस वक्त अपनी आखिरी चाल चल रहा है। जिस तरह से किसी को ज़िबा किया जाता है तो फड़फड़ाता है ना, बिल्कुल इसी तरह से उस की जो सहूलतकारों को पाकिस्तान से निकाला जा रहा है तो वो चाहते हैं कि उनकी मौजूदगी के अंदर अंदर जो है वो बड़ी कार्रवाइयाँ करके पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाया जाए, तो उसमें उनको नाकामी का सामना करना पड़ रहा है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि एक और बड़ी खबर आ रही है कि जो वाखान कॉरिडोर का एरिया है
واخان کوریڈور کے علاقوں کے اوپر اس وقت آپ کو پتا ہے کہ تاجک کمانڈر جو ابو عمار ہے ان کا اس وقت کنٹرول ہے، اور انہوں نے اشارہ بھی دیا ہے، پاکستان کو بھی کہا ہے جی کہ آپ پاکستان اور چائنا دونوں کے لیے، چونکہ یہ راستہ بڑا اہم ہے اور اس ایریا چونکہ تاجکستان کے ساتھ یہ ملتا ہے، اور اب ایک جواز جو ہے وہ مل گیا ہے کہ یہ دونوں ممالک اس راہداری کے ذریعے اگر تاجکستان کے ساتھ جڑ جاتے ہیں، کیونکہ پاکستان پہلے آپ کو پتا ہے کہ چائنا کے ذریعے تاجکستان کے ساتھ کر رہا ہے تجارت، اور اب جو ہے وہ ڈائریکٹ پاکستان اور چائنا اس واخان کوریڈور کے ذریعے اٹیچ ہو سکتے ہیں تاجکستان سے، اور یہ سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے بھی بڑا غیر معمولی ہے، کیونکہ اسی راستے سے تاجکستان، پاکستان اور پھر چائنا، ان تینوں ممالک کے اندر جو ہے وہ دہشت گردی کروائی جاتی ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو ہمارے پاس خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان اور چائنا نے فیصلہ کر لیا ہے، یہ اندر کی خبر آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہاں پہ جو فورسز ہیں ان ایریاز کے اندر وہ تعینات کی جائیں گی، اور وہاں پہ یہ مکمل طور پہ واخان کا راستہ کم از کم افغانستان سے مکمل طور پہ کاٹ دیا جائے گا، یہ خاص طور پہ صوبہ بدخشاں کے اندر جو اس وقت ریزسٹنس فرنٹ ہے ان کے ذریعے، اور ان کو مطلب اپنے ساتھ جو ہے وہ ملایا جائے گا۔ حالانکہ وہاں سے متعدد میسج پاکستان کو آ رہے ہیں کہ وہ انہیں سپورٹ کریں، جیسے شمالی اتحاد ہے، تو شمالی اتحاد نے 20 سال بھارت کی گود میں بیٹھ کر پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ دشمنی لگائے رکھی، اب اگر وہ پروو کرتے ہیں، ثابت کرنا ہوگا انہیں کہ جو پاکستان کے ساتھ وفاداری میں رہیں گے تو تبھی پاکستان ان کے ساتھ بڑھے گا، ادروائز پاکستان جو ہے وہ جس طرح سے معاملات چل رہے ہیں ان کی خانہ جنگی کو چلنے دے گا۔ دوسری جانب ناظرین، ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر ایک انٹیلیجنس بیس آپریشن کیا گیا ہے، اور اس آپریشن کے اندر 22 دہشت گردوں کو جہنم حاصل کیا گیا ہے، متعدد ٹھکانے ان کے تباہ کر دیے گئے ہیں، خود کش حملہ آور جیکٹیں اور بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد کیا گیا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بتایا ہے کہ نیشنل ایکشن پلان کمیٹی نے اس آپریشن کی منظوری دی ہے، اور اس آپریشن کے لیے جو ہے وہ فوری طور پہ اس کے تحت یہ آخری دہشت گرد کے خاتمے تک آپریشن جاری رہے گا۔ ناظرین، آپ اندازہ لگائیے کہ امریکہ کے اندر 3 گارڈز کے اوپر حملہ ہوا، اس کے بعد امریکہ نے فوری طور پہ جو افغانی ہیں ان کی فائلیں کھولنے کا اعلان کیا، انہوں نے کہا جی کہ فوری طور پہ ان کی فائلز کھولی جائیں ہر افغانی کی، اور اگر انہوں نے اپنے اکاؤنٹ سے کوئی انتہا پسندانہ قسم کی کوئی نفرت انگیز دہشت گردوں کی حمایت میں پوسٹیں کی ہیں تو ان کو ڈیپورٹ کیا جائے گا، اور دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ فوری طور پہ افغانستان کے ویزوں پر پابندی لگائی جائے۔ تو ناظرین، کسی بھی قومی سلامتی کمیٹی کا مسئلہ نہیں، مطلب قومی سلامتی کے مسئلے کے اوپر کوئی بھی جماعت یا کوئی بھی بندہ بولا تک نہیں ہے۔ پاکستان کے اندر دیکھیے کہ افغانیوں کو بھیجا جاتا ہے تو پیپلز پارٹی سپریم کورٹ چلی جاتی ہے اسٹے آرڈر لینے کے لیے، خیبر پختونخوا کا جو وزیر اعلیٰ وہ کہتا ہے جی کہ میں دیکھتا ہوں جہاں سے کون نکالتا ہے، یہ تو ان کا اپنا گھر ہے۔ یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ جہاں پہ قومی سلامتی کی بات ہوتی ہے وہاں پہ ایک کارڈ کھیلا جاتا ہے، قومیت کا کارڈ کھیلا جاتا ہے، جناب انسانی حقوق کا کارڈ کسی قسم کا کھیلا جاتا ہے۔ تو قومی سلامتی کے اوپر جو ممالک ہیں وہ بڑے فیصلے کرتے ہیں، اور اس میں کسی کو چوں چراں کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، یا پھر وہ زیادہ لائل ہے۔ لیکن یہاں پہ دہشت گردوں کی سہولت کار ایوانوں کے اندر بیٹھے ہوئے ناظرین، اسی وجہ سے آج تک دہشت گردی کا مسئلہ پاکستان کے لیے درد سر بنا ہوا ہے۔ دوسری جانب ناظرین، افغانستان کے اندر بھی کاروائیاں تیز ہو چکی ہیں، افغان طالبان اور جو دہشت گرد دھڑے ہیں وہ وہاں پہ اب ان کو مار رہے۔ کل بھی ناظرین یہ جماعت الاحرار اور دہشت گرد کمانڈر جو ہے ان کے آپس میں اقتدار اور طاقت کے جو حوالے سے، علاقوں کے حوالے سے جھگڑا ہو، پاکستان کے اندر بھی دہشت گرد ایک دوسرے کے اوپر حملہ کرتے ہوئے مارے گئے ہیں۔ کل امین نام کا، انس نام کا ایک دہشت گرد کمانڈر ہے، یہ کل ٹی ڈی پی کا جہنم حاصل ہوا ہے، اور آپس میں ہی ان کی یہ جھگڑے اور جنگ میں یہ مارا گیا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔